मेरा भाई मेरी शादी में चुपके से आ गया। उसने फटे पुराने कपड़े पहने हुए थे और देख के लग रहा था कि वो बीमार है। उसने मुझे सलामी में एक लिफाफा दिया और वहां से चला गया। मैंने अपने भाई के सामने ही वो लिफाफा फाड़ दिया। तो ये कहानी है आयशा की, जो कि एक डॉक्टर है और उसका भाई उससे बेइंतहा मोहब्बत करता है। भाई ने आयशा के लिए सब कुछ किया जो वो कर सकता था। आयशा के माँ-बाप उस वक़्त फ़ौत हुए जब वो बहुत ज़्यादा छोटी थी और उसके भाई ने उसका बहुत ख़्याल रखा। अब उसका भाई ही उसके लिए माँ और बाप बन चुका था। उसका भाई ज़्यादा पढ़ा-लिखा नहीं था, शायद वो 5वीं जमात तक पढ़ा था, मगर उसके दिल में था कि वो अपनी बहन को खूब पढ़ाए। वो हमेशा कहता था कि मेरी बहन डॉक्टर बनेगी और अच्छा नाम कमाएगी। आयशा का भाई मज़दूरी करता था, सुबह मज़दूरी के लिए जाता और शाम को वापस आता, मगर उसने अपनी बहन को हर सहूलत दी हुई थी। आयशा का भाई बहुत ही ज़्यादा मेहनती था। वो रिक्शा चलाता, वर्कशॉप पे काम भी किया और उसके अलावा लोगों के सामान भी उतारता था। वो दिन देखता था ना रात, ना धूप देखता था ना छाँव। बस काम करता था ताकि अपनी बहन को अच्छी से अच्छी तालीम दे सके। देखते ही देखते वक़्त गुज़र गया और आयशा मैट्रिक में आ पहुँची। आयशा ने मुझे बताया कि वो डॉक्टर बनना चाहती है। उस दिन मैं बहुत ज़्यादा खुश था कि इससे अच्छी बात और क्या हो सकती है। मैं तुम्हारी सारी फीसें भरूँगा। उसने आयशा को यकीन दिलाया कि उसका भाई उसके लिए सब कुछ करेगा, उसको डॉक्टर बनाएगा और अपने आने वाली ज़िंदगी में वो जो भी करना चाहती है उसको सपोर्ट करेगा। उसके पास एक छोटी-सी ज़मीन थी जो कि उसने बेच दी आयशा की पढ़ाई के लिए, और जब आयशा का दाखिला मेडिकल कॉलेज में हुआ तो उसके भाई की खुशी की इंतहा न थी। अब वक़्त गुज़रने लगा था। आयशा के अंदर बेशुमार तब्दीलियाँ आ रही थीं। उसके मिज़ाज में भी तब्दीलियाँ आ रही थी। उसे अपनी पुरानी ज़िंदगी पे शर्मिंदगी हो रही थी। वो अच्छे लिबास पहनने लगी थी, नए दोस्त बनाने लगी थी। वो अपने दोस्तों को अपने घर नहीं बुलाती थी कि कहीं उसके घर का माहौल उसके दोस्त ना देख लें। आयशा की एक पुरानी दोस्त थी जो कि उसके घर के पास रहती थी और अक्सर उसके घर भी आया जाया करती थी। उसने देखा कि उसका भाई फीस के पैसे गिन रहा है, उसके हाथों पे निशान हैं, जैसे उसने बहुत सख्त मेहनत की हो। आयशा का बदलता रवैया उसकी दोस्त भी महसूस कर रही थी। उसने अपनी दोस्त को समझाया कि तुम्हारा भाई तुमसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता है और तुम्हारे लिए बहुत मेहनत करता है। आयशा ने कहा, हाँ मैं जानती हूँ, मेरा भाई बहुत ज़्यादा सादा है। मैं नहीं चाहती कि मेरे कॉलेज के दोस्त उनको देखें। इस दौरान आयशा अपनी तालीम मुकम्मल कर चुकी थी। आखिर वो दिन आ गया था जब वो वाकई डॉक्टर बन गई थी। उसका भाई मोहल्ले में मिठाइयाँ बाँट रहा था। मैं भी वहाँ थी। मैंने उसके भाई को बहुत ज़्यादा खुश देखा था, जैसे उसके भाई की ज़िंदगी का बहुत बड़ा ख्वाब पूरा हो गया हो। आयशा अब पहले जैसी नहीं रही थी, वो ज़्यादातर शहर में रहने लगी थी। उसका उठना-बैठना नए-नए लोगों में होने लगा। फिर आयशा ने एक दिन मुझे बताया कि अस्पताल में एक डॉक्टर लड़का है जो इसे बहुत ज़्यादा पसंद करता है। उसका नाम सलमान है, वो एक अमीर घराने का लड़का है। उसके वालिद भी बहुत बड़े डॉक्टर हैं। आयशा ने अपनी दोस्त को ये भी बताया कि फ़हाद ने उसको शादी की ऑफ़र की है। आयशा की दोस्त ने उसको कहा कि क्या तुम राज़ी हो और क्या तुमने अपने भाई से बात की है? तो आयशा फ़ौरन से बोली, सब तय हो जाए फिर मैं अपने भाई को बता दूँगी। फिर कुछ दिन बाद उसने बताया कि मैंने रेहान भाई को बता दिया है। वो बहुत खुश हुए और वो बार-बार कह रहे थे कि मेरी बहन की शादी एक बड़े घर में हो रही है। इसके बाद शादी की तैयारियां शुरू हुईं और शादी की तैयारियां आयशा खुद कर रही थी। उसका भाई जब मजदूरी करके आता तो अपनी बिसात के मुताबिक कुछ न कुछ ले आता, कभी कपड़े, कभी छोटा सा तोहफा। एक दिन आयशा की दोस्त उससे मिलने आई तो आयशा परेशान लग रही थी। जब मैंने उससे पूछा तो आयशा ने बताया कि मैं चाहती हूँ कि रेहान भाई मेरी शादी में ना आए। मैंने आयशा को कहा कि तुम ये क्या कह रही हो, तुम्हारा दिमाग तो खराब नहीं हो गया, वो तुम्हारा भाई है। इसने कहा, मैं जानती हूँ मगर वहाँ सब बड़े लोग आएंगे और अगर उन्होंने मेरे भाई को देखा जो कि एक मजदूर है तो मेरी नाक कट जाएगी। मैंने उन्हें नहीं बताया कि मेरा भाई मजदूर है। मेरे ससुराल वाले बहुत अमीर लोग हैं और वहाँ सब अमीर लोग ही आएंगे। मुझे बहुत ज्यादा शर्मिंदगी होगी। मैंने उसे समझाने की बहुत कोशिश की कि वो तुम्हारा भाई है जिसने तुम्हारे लिए दिन रात मेहनत की, मगर उसने साफ इनकार कर दिया कि वो घर पे ही रहें तो अच्छा होगा। उसने मेरी एक ना सुनी, फिर मैं भी खामोश हो गई। कुछ दिन बाद मुझे आयशा के भाई मिले। वो बहुत ज़्यादा खुश थे। वो अपनी बहन के लिए ख़ास तोहफ़ा लाए थे। भाई की आंखों में अपनी बहन के लिए साफ मोहब्बत नज़र आ रही थी। मगर एक आयशा थी जो कि अपने भाई को अपनी शादी पर ही बुलाना नहीं चाहती थी। मुझे ये बात अंदर से बेचैन कर रही थी क्योंकि मैं आयशा को बचपन से जानती थी। मैंने आयशा को दोबारा समझाना चाहा। मैं उसके पास गई। मैंने उसको कहा कि तुम ऐसा मत करो, अपने भाई को अपनी शादी में बुलाओ, उनको अहमियत दो। उन्होंने तुम्हारे लिए दिन रात मेहनत की है, ईंटें उठाई हैं, लोगों के घरों में काम किया है, मज़दूरियाँ की हैं, तुम्हें इस काबिल बनाया कि तुम इतनी बड़ी डॉक्टर बन सको। लेकिन आयशा बहुत ज़्यादा मग़रूर हो चुकी थी। उसने कंधे उचकाते हुए कहा, मैंने मेहनत की है, अगर मैं मेहनत ही ना करती, दिन-रात पढ़ाई ना करती, तो मैं डॉक्टर कैसे बनती? इसमें सिर्फ़ उनका कमाल नहीं है, मेरा खुद का भी है।
عائشہ نے اپنی دوست کو کہا کہ مجھے اپنے بھائی سے ہمدردی ہے، لیکن میں ایسا نہیں کر سکتی کہ میں ان کو اپنی شادی پر بلاؤں۔ میرے سسرال والے بہت امیر لوگ ہیں، میں نہیں چاہتی کہ میری بے عزتی ہو۔ عائشہ نے اپنی دوست کی ایک نہ سنی اور اپنی ہی کرنا چاہی، مگر اس سے بھی زیادہ افسوسناک بات یہ تھی کہ اس کا بھائی یہ سب باتیں سن رہا تھا۔ مگر عائشہ اور اس کی دوست کو یہ بات پتہ نہ لگی کہ اس کا بھائی اس کی ساری باتیں سن چکا ہے۔ جب عائشہ اور میاں اس کے کمرے سے باہر آئے تو اس کے بھائی کے تاثرات عجیب تھے۔ عائشہ نے اپنے بھائی سے پوچھا کہ آپ نے سب سن لیا ہے؟ بھائی نے سرد لہجے میں کہا ہاں میں نے سن لیا ہے۔ پھر عائشہ بولی اگر سن لیا ہے تو بہت اچھا ہوا، کیونکہ حقیقت یہی ہے اور میں ایسا ہی چاہتی ہوں۔ آپ پلیز میری شادی پہ مت آئیے گا۔ اس کا بھائی اتنا مجبور تھا کہ وہ اس کو کچھ بھی نہ کہہ سکا۔ شرمندگی کے مارے وہ وہاں سے چلا گیا۔ اس نے اپنی بہن کو کچھ نہ کہا، مگر عائشہ کے اندر کوئی بھی ندامت اور شرمندگی باقی نہیں تھی۔ وقت گزرتا گیا، شادی کی تیاریاں تیزی سے ہوتی رہیں۔ عائشہ نے ایک بہت بڑا ہال بک کیا تھا۔ عائشہ کی شادی کے پیچھے ایک شخص ایسا بھی تھا جس کا دل ٹوٹ چکا تھا۔ شادی کا دن آیا اور عائشہ کا بھائی ہال میں پہنچ گیا۔ عائشہ نے دیکھا کہ ایک سادہ سے لباس میں ایک شخص اس کے قریب آ رہا ہے۔ جب اس نے غور سے دیکھا تو وہ اس کا بھائی تھا۔ عائشہ کا بھائی آہستہ آہستہ اس کے قریب آیا۔ اس کے ہاتھ میں ایک لفافہ تھا۔ اس وقت عائشہ چند مہمانوں کے ساتھ کھڑی تھی۔ عائشہ کا بھائی آہستہ سے آگے بڑھا اور لفافہ اس کے ہاتھ میں تھما دیا۔ عائشہ کو اپنے بھائی کا آنا وہاں پر بالکل اچھا نہیں لگا تھا۔ اس نے غصے سے وہ لفافہ پکڑا اور اس کے سامنے ہی اس کو پھاڑ دیا۔ وہاں پر کھڑے لوگ حیران رہ گئے کہ یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے۔ کسی کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ اسی دوران عائشہ کی دوست وہاں پر آئی اور اس نے وہ لفافہ اٹھایا۔ عائشہ کی دوست نے جب وہ لفافہ غور سے دیکھا تو اس میں ایک ڈاکٹر کی رسید تھی، تو عائشہ نے کہا تو پھر کیا ہوا؟ اس کی دوست نے وہ غور سے پڑھا تو اس کی آواز بدل گئی اور وہ زور سے بولی کہ دیکھو اس رسید پر کیا لکھا ہے۔ تمہاری میڈیکل فیس بھرنے کے چکر میں تمہارے بھائی نے اپنا گردہ بیچا ہے۔ یہ الفاظ سنتے ہی وہاں کھڑے سارے لوگ ساکت رہ گئے۔ عائشہ کے ہاتھ کانپنے لگے، اس کی آنکھوں میں حیرانگی تھی۔ چند لمحے تو اسے کچھ سمجھ ہی نہ آیا۔ ہال میں ایک دم سناٹا تھا، جیسے وقت رک سا گیا ہو۔ ہال میں کھڑے تمام لوگوں کو پتہ لگ گیا کہ عائشہ کے بھائی نے اس کی پڑھائی کے لیے کیا کیا کچھ کیا ہے۔ وہ اپنے بھائی کا سچ کبھی بھی نہیں جانتی تھی اور آج اچانک سے اس کا سچ سب کے سامنے آ گیا تھا۔ کوئی بھائی کیا اپنی بہن کے لیے اتنی بڑی قربانی بھی دے سکتا ہے؟ عائشہ کو اپنے کیے پہ بہت پچھتاوا ہوا۔ اس نے اپنے بھائی کو ایک بلند آواز سے پکارا کہ بھائی رک جاؤ۔ تیزی سے بڑھتے ہوئے عائشہ اپنے بھائی کے پاس آئی اور ان سے معافی مانگنے لگی کہ بھائی آپ نے اتنی قربانیاں دی ہیں میرے لیے، مجھے تو اس بات کا پتہ ہی نہیں تھا، آپ نے مجھے کیوں لا علم رکھا۔ عائشہ کی آنکھوں میں اس وقت بہت زیادہ شرمندگی تھی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ اپنے بھائی کے لیے کیا کرے، مگر عائشہ کے بھائی کے دل میں ابھی بھی اس کے لیے شفقت تھی۔ اس نے محبت سے اپنی بہن کو دیکھا اور کہا کہ کوئی بات نہیں بہن، یہ تو میرا فرض تھا۔ اس وقت ہال میں کھڑے تمام لوگ اس کی تعریف کر رہے تھے کہ ایسا بھائی تو قسمت والی بہنوں کو ہی ملتا ہے جس نے اپنی بہن کے لیے اپنا گردہ تک بیچ دیا۔ عائشہ اس ٹائم پہ بہت زیادہ شرمندہ تھی۔ عائشہ نے اپنے بھائی سے دوبارہ سے معافی مانگی۔ عائشہ کے بھائی نے اسے اپنے گلے لگا کر ساری رنجشوں کو ختم کر دیا۔ عائشہ کی شادی ہو گئی۔ آج عائشہ اپنی زندگی میں بہت خوش ہے اور اپنے بھائی کو اپنا ہیرو مانتی ہے۔ آج کل عائشہ اپنے بھائی کی شادیوں میں مصروف ہے۔ اسے اپنے کیے پہ بہت زیادہ پچھتاوا ہے اور میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ ایسا بھائی ہر کسی کو نصیب کرے، ہر بیٹی کا نصیب بہت اچھا ہو اور ہر بھائی کو اچھی سی بہن ملے اور ہر بہن بھائی کا رشتہ ہمیشہ سلامت رہے۔ یہ ایک ایسا رشتہ ہے جس کا کوئی نیم و بدل نہیں ہے۔ اگر آپ کو میری یہ سٹوری ذرا سی بھی پسند آئی ہو تو اس کو لائک شیئر کیجیے گا، اور آپ کی اگر کوئی سٹوری ہے تو کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا، میں اس کو اپنی ویڈیو میں ضرور شامل کروں گی۔ ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں۔ ملوں گی اپنی نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔